Bersama Wajah Bil Azim Sabara Wasyakare Jalla Keja Aira Wajah Ashri Sabara Wasyakare Bachi Diwan Musyawarati Diwan Jamaat Keja मुलाकात होता शिका मैं अब तो तेरी के मदारान कारकुनान भी मौजूद हैं और जमातें भी कायदीन मौजूद हैं। पूरे बलूचिस्तान के हालात हैं। 25 रोज भी 27 मार्च है और 27 मार्च भी एक निस्बत तारीख हंसते बलूचिस्तान तारीख था जबरी या कब्जागिरी के सोच है आगे बगिरता के बलूची तक के बलूचिस्तान ज़रा और बलूचिस्तान सूबा बजाय कानूनी समझेगी मसे नुकात सुबत होती तकरीर बजाय कि मैं हमारे जो मुतालबात हैं अब तो तहरीक के अभी वो सिर्फ वो एक एक नुक्ते में पेश करूँ ना, फिर हमारे मेहमान इंशाअल्लाह वो खताब करेंगे, उनकी बात हम सब सुनेंगे। हमारी तहरीक का भी जो पहला मुतालबा है कि हम बलूचिस्तान में FC को बलूचिस्तान से निकाला जाए। FC है बलूचिस्तान में जितनी जुल्म और ज़्यादती है, इतनी रान है जो कहते हैं कि राह पाकिस्तान का दुश्मन है। पाकिस्तान के बारे में बलूचिस्तान में राह ने इतनी ज़ेद ख़राब नहीं की है रियासत के खिलाफ जितने FC ने की। और उस दिन भी जब ये मुसलसल कह रहे हो आए थे, क्वेटा से एक वक्त सुरबंदर आया था कि आप लोग ये मुतालबा कर रहे हैं कि FC जाए, ये कर रहे हैं। तो हमने उनको यही साफ बताया कि अगर आप बलूचिस्तान को पाकिस्तान के साथ रखना चाहते हैं तो आपको FC निकालना पड़ेगा। अगर आप नहीं रखना चाहते मत निकाल, आपकी मर्जी। इतनी जुल्म इतनी ज़्यादती का हमारा पहला मुतालबा FC को बलूचिस्तान से निकाला जाए। दूसरा, लापता अफराद जो हमारे हज़ारों नौजवान आज भी हमारी माएँ क्वेटा, इस्लामाबाद, कराची, आज भी हमारी माएँ तड़प रही है, सड़कों पर रो रही है। गवादर धरने के मौके पर एक माँ आई, उसने कहा कि मैं रो रो कर मेरी आंसू ख़त्म हो गए, अब खून आना शुरू है मेरी आंखों से। यानी वो 5 साल 7 साल से उनका लफ्ज़ जगह लापता है। किसी मुअज़्ज़ब मुल्क में ऐसा होता है, किसी ने पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा मुजरिम होता है उससे बड़ा वज़ीर होता है, अब 300 कत्ल करें आप गवर्नर बनेंगे, आप एक कंटेनर क्रैश और शीशा बेचें आप मोतबर बनेंगे, आप जितना ज़्यादा ज़मीनों पे कब्जा करेंगे उतने MNA बनेंगे, अगर और ज़्यादा ज़मीन 1 लाख एकड़ कब्जा किया तो सेनेटर बनेंगे। कोई ये जो बाकी जो एक नौजवान होगा फेसबुक में गलती से लाइक किसी पोस्ट पे लाइक का बटन गलती से दबा तो लापता, पूरी रियासत हिल जाती है। इसलिए जो लापता अफराद है ये भी बाजियाब करने पड़ेंगे और ये हमारा डिमांड है। तीसरा, बलूचिस्तान के लोगों को ये तीसरे दर्जे का शहरी समझते हैं। ये तो जितनी चेक पोस्ट है आप अंदाज़ा लगाएं, इतनी ज़्यादा चेक पोस्ट है, ये सिक्योरिटी के लिए नहीं है, बिल्कुल नहीं है। ये हमें हर कदम पर दर्श देने के लिए कि तुम गुलाम हो, हर 2 कदम पर ये बताने के लिए कि तुम गुलाम हो, हम आका हैं। इसलिए गुलाम मुल्क के आप शहरी हैं तो आप हर कदम पे हमें बताया जाता है कि तुम गुलाम हो, गुलाम हो, गुलाम हो। तो हमारा मुतालबा ये है अब तो तहरीक का कि हम अव्वल नंबर दर्जे का शहरी बनना चाहते हैं, तीसरे दर्जे का शहरी नहीं बनना चाहते, गुलाम नहीं बनना चाहते, गुलाम नहीं रहना चाहते। हम आज़ाद हैं, अल्लाह ने हमें आज़ाद पैदा किया, हमारी माओं ने हमें आज़ाद जना है, तो हम आज़ाद रहना चाहते हैं, हम गुलाम नहीं बनेंगे किसी की। और कोई ताकत के बंदूक के जोर पर समझता है कि अब मैं लोगों को गुलाम बनाऊंगा,
غلط ہے. تاریخ اس کی نے غلط ثابت کیا کہ بندوق کے زور پر کسی قوم کو غلام نہیں بنایا جا سکتا. عملی آج افغانستان کی حالت بھی ہمارے سامنے انہوں نے بتایا کہ 40 ممالک کی جدید فوج افغانیوں کو غلام نہیں بنا سکا. وہ الٹا افغانستانی چھوڑ کے چلے گئے. آج کی تاریخ بھی یہی ہے. اس لیے اس طرح بلوچستان کے لوگ عزت چاہتے ہیں. ہم یہ حیران ہے کہ کلبھوشن کو جو عزت ہے، کلبھوشن یعنی ریاست پاکستان کلبھوشن کو تو عزت دیتے ہیں، بلوچ کو عزت دینے کے لیے تیار نہیں ہے. ریمنڈ ڈیوس کو تو عزت دیتے ہیں، بلوچ نوجوان کو عزت دینے کے لیے تیار نہیں ہے. قاتلوں کو عزت ہے لیکن یہاں نوجوانوں کو، عوام کو عزت دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اس طرح کے اور سارے ہمارے وسائل ہیں، ریکوڈک ہے، سیندک ہے، گیس ہے، ساحل سمندر ہے، ٹرالر مافیا تیرات کر رہے ہیں، بارڈر ہے، ایف سی اور کوسٹ گارڈ یہ بدتخوری کر رہے ہیں، مقامی لوگوں کو تنگ کرتے. منشیات ہے، لاکھوں لوگ منشیات کے آتے دن کی روشنی میں چل رہے ہیں. 10 لاکھ نوجوان صرف بلوچستان کے نوجوان منشیات سے لت پت ہیں دن کی روشنی میں. انشاءاللہ یہ جو ہمارے مطالبات ہیں، عید کے بعد انشاءاللہ ہم کاروان حق دو کے نام سے پورے بلوچستان میں ہمیں کاروان چلائیں گے اور عید کے بعد کوئٹہ ڈرنے کا ہم اعلان کریں گے. اس کی تاریخ کا انشاءاللہ کوئٹہ میں ایک عظیم الشان ایک دھرنا دیں گے. ہمارے نوجوانوں نے، حق و تحریک کے نوجوانوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 10 لاکھ لوگوں کو ہم کوئٹہ میں جمع کریں گے. انشاءاللہ پورے 34 اضلاع ہیں وہاں چلیں گے. تو تمام جتنے ہمارے ساتھی ہیں وہ عید کے بعد کی تیاری کریں. انشاءاللہ عید کے بعد جو ہوگا، آج بھی اسمبلی میں جو شور کر رہے ہیں نا، یہ ہمارے پنجگور کا ہے. کل کا پی اے صاحب کا تھا کہ اس کا اپنے بھی پاؤں لرز رہے ہیں اور سب کے پاؤں لرز رہے ہیں. ابھی تو ہم گوادر میں یہ کام کریں، جب کوئٹہ میں جائیں گے تو ان کی کیا حال ہوگا. ابھی تو ہم کوئٹہ گئے نہیں ہیں تو ان کی یہ حالت ہے. بات کرنے کی بھی تمیز نہیں ہے اور بدتمیز سے ایم این اے ایم پی اے بنے ہوئے اور بات کرنے کا بھی تمیز نہیں ہے، تقریر کرنے کا بھی ان کو تمیز نہیں ہے اور بڑے ایم پی اے بنے ہوئے. اسی طرح کہتے ہیں کہ پاؤں کانپ رہے ہیں. انشاءاللہ ابھی تو بیوروکریسی کی شاید پاؤں کانپ رہی ہے. تو ہم جب کوئٹہ جائیں گے انشاءاللہ تمام وزراء انشاءاللہ بے ہوش ہو جائیں گے. تو آپ سب تیار ہیں انشاءاللہ؟ وہ دادس وہ تیار ہیں؟ بیٹا 60 والا انشاءاللہ علی حسن خطاب میں کلیم جماعت صاحب بھی بہت شکریہ.